बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। घर के तमाम लोग एयर कंडीशन कमरों में आराम कर रहे थे। बाहर सख्त लू चल रही थी, झुलसा देने वाली लू। इसने उदासी से खिड़की खोली और लू का थपेड़ा जैसे इसी का इंतजार कर रहा था। एक सन्नाटेदार थप्पड़ इसके गाल पर पड़ा और इसका गला तिमतिमा गया। इसने जल्दी से खिड़की बंद की। मेरे खुदा, कैसी शदीद लू चल रही है, इसने सोचा और चटकनी लगाकर वापस अपने बिस्तर की तरफ चल पड़ी। दीवार के साथ लगी हुई घड़ी की सुइयां 2 बजा रही थी। इसे ठीक 4 बजे बावर्ची खाने की तरफ जाना था। शाम की चाय ठीक 5 बजे लगती थी। गोया अभी आराम करने के लिए 2 घंटे थे। आराम का वक्त भी इसे शदीद गर्मी और लू की वजह से मिल गया, वरना अगर दूसरे लोग बाहर होते तो किसी न किसी काम में उलझा देते। इस वक्त कोई काम इसके सपुर्द किया जा सकता था। कुछ ना सही तो चची अम्मा के पाँव ही दबाने होते, लेकिन इस वक्त अगर चची अम्मा इसे पाँव दबवा लेती तो इसे भी एयर कंडीशन कमरे की ठंडक नसीब हो सकती थी। ये बात किसी को गवारा ना थी। इसने एक गहरी सांस ली। इसकी निगाह आईने पर जा पड़ी। लू के थप्पड़ से सुर्ख गाल अभी तक कौसो कज़ा का मंजर पेश कर रहे थे। वो आहिस्ता आहिस्ता आईने की तरफ बढ़ गई और आईने ने इसका सरापा पेश कर दिया। दिन रात की झिड़कियाँ, बात बात पर ताने, हर कदम पर बेइज्जती, तरह तरह के इल्ज़ामात, दिन रात की घुटन। इस ज़िंदगी में तमाम लवाज़मात थे, लेकिन इसका हुस्न शायद इन्हें लवाज़मात से निखर रहा था। एक लम्हे का सुकून मुयस्सर नहीं था, लेकिन हुस्न जवानी थी कि फूटी पड़ रही थी। अल्लाह ताला ने इसकी तमाम महरमियों की कसर इसे तौबा शिकन हुस्न देकर पूरी कर दी। चची अम्मा का बस नहीं चलता था, वरना जहर देकर हलाक कर देती। वो इस हुस्न और जवानी पर भी कड़ी तनकीद करती थी। आलिया ने साबुन से मुंह धोना छोड़ दिया था। अब ये इसके बस की बात तो नहीं थी कि वो अपनी शक्ल बिगाड़ लेती। शक्ल बिगाड़ भी लेती तो जिस्म का एक एक नक्श चीख चीख कर इस क़यामत खेज हुस्न की तशहीर कर रहा था। न जाने कब तक वो आईने से हुस्न का खिराज वसूल करती रही। फिर एक ठंडी सांस लेकर आईने के सामने से हटकर बिस्तर पर गिर पड़ी। 12 साल की उम्र थी जब माँ और बाप एक हादसे का शिकार हो गए। वो खुद स्कूल में थी जब इसे हादसे की इतला मिली तो बेहोश हो गई। पूरे 4 दिन के बाद होश आया। दादी अम्मा बेटे के निशाने को गले लगा कर ले आईं, लेकिन चची को इस निशानी से हमेशा से चिढ़ थी और अब तो मुस्तकिल अजाब बन रही थी। बहरहाल दादी की ज़िंदगी में तो इनकी ना चल सकी, लेकिन दादी की आंख बंद होते ही इस पर मुसीबतों के पहाड़ टूट पड़े। दादी के अलावा घर का हर फर्द इससे नफरत करता था। चचा जान तो बीवी के गुलाम किस्म के इंसान थे। भाई की निशानी पर रहम आ भी जाते, चची जान के कहर की वजह से खामोश रहते। चची जान की बहन फौजी खाला भी साथ रहती थी। बेवा और लावाल थी, लेकिन अल्लाह ताला ने ये दोनों मर्तबे इनकी फितरत को सामने रखते हुए दिए थे। बला की जलाल और कीनावर खातून थी। बात बात में नाक मुँह चढ़ाना इनकी आदत थी। ख़ास तौर पर आलिया इनके उताप का शिकार रहती, बल्कि चची से ज़्यादा इसे खाला फौजी से हौल चढ़ता था। रह गई शमसा और उज़मा, तो बचपन में तो वो ठीक ही रहीं, लेकिन जवानी आई तो आलिया के मुकाबले में बुरी तरह एहसास कमतरी ने इनके दिलों में आलिया के लिए नफरत पैदा कर दी। आलिया का मामूली लिबास, इसका मेकअप से आरी चेहरा इनके हज़ार मेकअप ज़दा चेहरों से कहीं बढ़कर हसीन था। आलिया हर अज़ाब को खामोशी से झेल रही थी। इसे नहीं मालूम था कि इसका क्या होगा। घड़ी ने 3 बजाया, अभी 1 घंटा बाकी था। तना बैठे बैठे दिल घबराने लगा तो इसने बाग में जाने का सोचा, और ये सोच इस कदर शदीद हुई वो कमरे के दरवाजे की तरफ बढ़ गई। दरवाज़ा खोला और बाहर निकल आई। बाहर कदम रखते ही गर्मी की हकीकत मालूम हुई। वो गर्मी की परवाह किए बगैर आगे बढ़ती रही और राहदारी से निकलकर सदर दरवाजे पर आ गई। सदर दरवाजे के बाहर धूप का राज था। वो सदर दरवाजे से भी बाहर निकल आई। बरगद का सायादार दरख्त झूम रहा था, जिसके नीचे माली की चारपाई बिछी हुई थी। माली बेचारा भी अपने क्वार्टर में घुसा हुआ था। तमाम मुलाजमों के क्वार्टरों के दरवाजे बंद थे। बरगद का साया बेहद खुशगवार था। माली की चारपाई पर पाँव लटका कर वो बैठ गई। वीरानी जो इसका मुकद्दर थी, लेकिन नहीं, बरगद का दरख्त इसका हमदर्द था। वो गीत सुना रहा था। इसकी निगाह एक चमकदार नुक्ते पर जम गई और जहन ना जाने किन किन ख्यालात का मंबा बन गया। बहुत देर गुजर गई। अचानक इसे कदमों की आहट महसूस हुई। वो चौंक पड़ी। इसने मुड़कर देखा, एक साया सा इसके सर से गुजर गया, लेकिन पीछे तो कोई नहीं था। इसने दाएं बाएं देखा। कदमों की चाप कैसी थी? मुमकिन है कोई गुलहरी सूखे पत्तों से गुजर कर दरख्त पर चढ़ गई हो, इसने सोचा, और फिर पुरसुकून हो गई। जाहिर है इस गर्म दोपहर में सब एक जैसे दीवाने तो नहीं बन सकते, लेकिन वो साया साया खुद इसका होगा जो मुड़ने से पड़ा होगा। इसने अपने जहन से ख्याल निकाल दिया। फिर इस चमकदार नुक्ते को तलाश करने लगी जो बरगद की जड़ में था। नुक्ता इसे मिल गया, लेकिन वो चमकदार चीज़ क्या है जिसे वो बहुत देर से देख रही थी, लेकिन इसके बारे में इसने अभी तक नहीं सोचा था। एक सफ़ेद सी चमकदार चीज़ थी। वो चारपाई से उठकर इसकी तरफ आ गई और इसने बरगद की दरख्त से दूधिया रंग का खूबसूरत पत्थर उठा लिया जो दिल की शक्ल में तरछा हुआ था। इसके कुछ हिस्सों पर मट्टी लग गई थी, जिसे इसने दुपट्टा से साफ कर लिया। खूबसूरत पत्थर है, न जाने कहाँ से आया है, कीमती भी मालूम होता है। मुमकिन है किसी जेवर से निकल गया हो, लेकिन इस दरख्त के नीचे और फिर इसकी तराश भी वैसी नहीं थी कि किसी भी जेवर से उखड़ा हुआ मालूम हो। इसके अलावा काफ़ी पुराना भी मालूम होता है। वो पत्थर को हथेली पर रख कर देखने लगी। बिलाशुबा वो बेहद हसीन और जाज़िब निगाह है। इसे वो पत्थर बेहद पसंद आया। किसी ने अपना बताया तो इसे वापस कर देगी। इस ख्याल के तहत इसने अपनी मुट्ठी में दबाया और चारपाई पर आ बैठी।
इस वक्त इसके कानों में एक मर्दाना आवाज़ आई, शुक्रिया। एक बार फिर वो उछल पड़ी। इस बार इसके कानों ने धोखा नहीं खाया था। वो बदहवासी से खड़ी हो गई। कौन है? इसे फिर वो चाप और साया याद आ गया। इसने बुखलाए हुए अंदाज में चारों तरफ देखा, लेकिन चिलचिलाती हुई धूप और लू के अलावा और कुछ ना था। वो चारपाई से उठकर खड़ी हो गई। पत्थर अब भी इसकी मुट्ठी में मौजूद था। वो तेज तेज कदमों से सदर दरवाजे की तरफ चल पड़ी और फिर दोबारा अपने कमरे में आ गई। इसे अपने कानों पर भरोसा था और इसने साफ तौर से शुक्रिया सुना था। काफ़ी देर तक वो मुतासिर रही। फिर इसकी निगाह घड़ी पर पड़ी। 4 बजने में सिर्फ 10 मिनट बाकी थे। वो सब कुछ भूलकर खुद को बावर्ची खाने के लिए तैयार करने लगी। मुट्ठी में दबा हुआ पत्थर इसने मसहरी के साइड रैक में रख दिया और बाथरूम में चली गई। ठंडे पानी के छींटों ने चेहरे के टिमटमाहट को पुरसुकून कर दिया। वो काफ़ी देर तक चेहरे और आंखों को पानी से नम करती रही और फिर बाहर निकल आई। पूरे 4 बज गए थे। कमरे से निकलकर वो बावर्ची खाने में आ गई। अब इसकी जिम्मेदारी शुरू होती थी। चाय पर सबकी फरमाइशें पूरी करना लाजमी था। चुनाचे वो जल्दी जल्दी तैयारियां करने लगी और ठीक 5 बजे वो खूबसूरत ट्राली को नमक शाम के लवाजमात से सजाए फौजी खाला के कमरे में पहुंच गई। सब लोग सोफा पर बैठे कह के लगा रहे थे। जो ही वो कमरे में दाखिल हुई, कह के एक लम्हे के लिए रुक गए और फिर जारी हो गए। इसने इनकी तरफ कोई तवज्जो ना दी। ये तो रोज़ का मामूल था। सलीके से इसने सेंटर टेबल दुरुस्त की और चाय और दूसरी चीज़ें सर्व की दी। बावर्ची खाने की गर्मी में इसका चेहरा तिमतमा कर आग हो गया था। खुश्क होंठ बब्बू का चेहरा वो बेहद हसीन लग रही थी। इस गर्मी में तुम्हें मेकअप करने की फुर्सत मिल जाती है आलिया, उज़मा ने ताज़िया अंदाज में कहा। मेकअप? इसने हैरत से उज़मा की तरफ देखा। इसने तो ज़िंदगी में कभी मेकअप नहीं किया था। मेरा रंग ही ऐसा है। अजीब बात है, तुम लोग सोने के निवाले खाओ तब भी ऐसा रंग ना निकाल सकें। अल्लाह मियाँ भी बाज़ औक़ात खूब मजाक करता है। फौजी खाला ने तड़का लगाया, लेकिन इसकी इस बात में भी उज़मा और शमसा की तस्दीक थी, इसलिए वो दोनों मुंह बनाकर खामोश हो गई। वो बाहर निकल आई। अभी बहुत से काम थे। सूरज अब भी कहर बरसा रहा था, लेकिन वो गर्मी से बेखबर कामों में मसरूफ़ हो गई। शाम हुई और फिर रात। वो सब कुछ भूल गई थी। बरकत के नीचे से मिलने वाला पत्थर, शुक्रिया के अल्फाज, कोई बात इसे याद न थी। 11 बजे सब अपनी ख़ाबगाहों में थे। सबके जाने के बाद इसे फुर्सत मिली। वो अपने कमरे की तरफ चल दी। कमरे में पहुँच इसने गहरी सांस ली। वो खामोश से मसहरी पर बैठ गई। आमतौर पर इसके लिए सादा और मामूली कपड़ों के लिबास बनते थे, लेकिन इसकी मरहूम माँ के चंद जोड़े अब भी इसके पास थे, जिन्हें वो कभी कभी पहन लेती थी। आज भी न जाने क्यों इसका दिल चाहा कि वो कोई उम्दा लिबास पहने। इसने अलमारी खोलकर एक खूबसूरत जोड़ा निकाला और गुसल खाना में जाकर इसे पहनने लगी। ज़रकार जोड़े ने इसे सहरंगेज़ बना दिया। इसने बाहर निकलकर आईने में अपनी शक्ल देखी। खुद ही शर्मा गई। काश इस वक्त इसे देखने वाला कोई होता और ईमानदारी से इसके बारे में कुछ कह सकता। इसने सोचा और दफतन इस वक्त एक आवाज़ इसके कानों में गूंज उठी, चश्मे बदूर। वो उछल पड़ी। इसने घबराए हुए अंदाज में दरवाज़ा की तरफ देखा, लेकिन दरवाज़ा तो अंदर से बंद था। इसने मसहरी और फिर पूरे कमरे के दूसरे कोनों में देखा, लेकिन कोई ना था। ये मेरे कान क्यों बजने लगे हैं आखिर? इस वक्त शुक्रिया की आवाज़, और अब इस तसव्वुर के साथ एक और इंकशाफ हुआ। शुक्रिया वाली आवाज़ इस आवाज़ से मुख्तलिफ नहीं थी। एक ही आवाज़, और ये नरम नरम अंदाज। कौन है? किसकी आवाज़ है? वहम, सिर्फ वहम। इसने फिर दिल को तसल्ली दी और आईने के सामने से हट गई। इन्हीं कपड़ों में बिस्तर पर तकिया ऊंचा करके दराज हो गई और लेटे लेटे इसे इस खूबसूरत पत्थर का ख्याल आ गया। इसने साइड रैक की दराज खोली और पत्थर निकाल कर हाथ में पकड़ लिया। कैसा प्यारा पत्थर है, वो सोचने लगी। फिर इसे चमकाने के लिए इसने अपने लिबास से रगड़ा। पत्थर हकीकत में चमक उठा, लेकिन इसके साथ कमरे के ऊपर रोशनदान से कोई परिंदा अंदर आया। 1 2 3 4, और वो मबूस ही उन्हें देखती रह गई। ये चमगादड़ें थीं, और इनमें से 3 चमगादड़ें नीचे उतर आईं और अचानक लंबी हो गईं। आलिया की आँखें दहशत से फट गईं। वो इन चमगादड़ों को इंसानी रूप इख्तियार करते हुए देख रही थी। अजीब भयानक शक्लें थीं। इसने चीखने की कोशिश की, लेकिन इसकी आवाज़ बहुत न निकल सकी। खौफ से इसके जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए। हमसे डरने की ज़रूरत नहीं है आलिया, हम तुम्हारे खादिम हैं, तुम्हारे खैर खां हैं। हम किसी भी हालत में तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। क्या ये ख्वाब है? आलिया ने सोचा और आंखें मलने लगी, लेकिन वो ख्वाब नहीं था। दरहकीकत 3 इंसानी होयले इसके सामने थे। इसकी शक्लें भयानक थीं, लेकिन अल्फाज और लहजा बेहद नरम था। तुम कौन हो? इसने हिम्मत करके पूछा। तुम्हारे खादिम। हमें हुक्म दो, हम क्या करें? हम तुम्हारे लिए हर काम कर सकते हैं। मैं क्या हुक्म दूँ? मगर तुम मेरे गुलाम कैसे बन गए? वो हिम्मत करके बोली। ये बताने की इजाज़त नहीं है। वक्त आने पर तुम्हें सब कुछ मालूम हो जाएगा। वो वक्त कब आएगा? बहुत जल्द, बहुत ही जल्द। तुम बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ। तुम्हारे बुरे दिन गुजर गए। अब कोई तुम्हें आंख नहीं दिखा सकेगा। हम तीनों को तुम्हारी खिदमत पर मामूर कर दिया गया है। आलिया खुश्क होंठों पर ज़बान फेरने लगी। वो तीनों अदब से इसके सामने झुके खड़े थे। अगर कोई काम नहीं है तो हमें इजाज़त दीजिए कि हम जा सकते हैं। सुबह को जब इसकी आँख खुली तो धूप का एक धब्बा इसकी मसारी के ऐन सामने दीवार पर मौजूद था। यह धब्बा ठीक पौने 8 बजे यहाँ होता। इसने बदहवासी से घड़ी की तरफ निगाह दौड़ाई। 8 होने वाले थे।
ٹھیک 8 بجے گھر کے تمام افراد ناشتے کی میز پر ہوتے تھے اور انہیں 8 بجے ناشتہ دینا اس کی ذمہ داری ہوتی تھی۔ گویا صرف 15 منٹ تھے۔ اس کے ہاتھ پاؤں پھول گئے، آج ضرور موت آ گئی۔ 8 بجے ناشتہ نہ ملنا تو سب اس کو کھا جاتے۔ وہ بجلی کی طرح مسرعتی سے اٹھ گئی، منہ پر الٹے سیدھے چھینٹے مارے، بالوں کو بھی نہیں سنوارا اور باورچی خانے کی طرف چوروں کی طرح دوڑی۔ کوئی اسے راستے میں دیکھ نہ لے۔ فوزی خالہ کی لعن طعن آج بھی اس کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ گھوڑی ہو رہی ہے، جوانی پھٹی پڑ رہی ہے، ایسی مست نیند ہے، سو رہی ہوگی کم وقت، وغیرہ وغیرہ۔ اسے کوئی بہانہ بھی نہ سوجھ رہا تھا، جھوٹ بولنے کی عادت نہیں تھی۔ دروازے کے اندر داخل ہوتے ہی اس کے پاؤں جم گئے۔ نہ جانے ناشتہ کس نے بنایا تھا۔ تمام ناشتہ تیار تھا، چائے کا پانی کا تیلی پہ کھول رہا تھا، ہر چیز قرینے سے لگی تھی۔ یا خدا، کیا گھر والوں نے اسے سودا دے کر خود ناشتہ تیار کیا تھا؟ اگر یہ بات تھی تو پھر تو اور مصیبت آئے گی۔ اس نے بھاری بھاری قدم اٹھائے، چائے ڈالی، سرپوش ڈھک دیا اور پھر تمام چیزیں اس نے ٹرالی پر سجائیں۔ دل میں ہول اٹھ رہا تھا، اب کوئی آیا تو اس پر بم پھٹا، لیکن کوئی نہ آیا۔ سہمے سہمے قدموں سے وہ ٹرالی دھکیلتی باورچی خانے سے نکل آئی، ناشتے کے کمرے کی طرف بڑھنے لگی۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے کوئی مجرم پھانسی کے تختے کی طرف بڑھتا ہے۔ ناشتے کے کمرے میں حسب معمول سب موجود تھے۔ ناشتہ لگاتے ہوئے اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ آخر کانپتے ہاتھوں سے اس نے ناشتہ سرو کر دیا۔ کسی نے کچھ نہ کہا، ناشتہ میں مصروف ہو گئے۔ تب اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ اس نے نظریں اٹھا کر ان سب کے چہروں کی طرف دیکھا۔ کیا وہ سب پاگل ہو گئے تھے؟ اگر نہیں تو انہوں نے اس ناشتہ کے بارے میں کچھ نہ کہا۔ یا خدا، کیا ماجرا ہے؟ کیا ان لوگوں میں سے کسی نے ناشتہ تیار نہیں کیا؟ دفعتاً فوزی خالہ نے پیالی آگے بڑھائی، میرے لیے چائے ڈال دے، اور وہ کسی بہرے کی طرح آگے بڑھی۔ اس نے فوزی خالہ کے پیالے میں چائے بنائی اور پیچھے ہٹ گئی۔ پھر بھول گئی، روزانہ کہتی ہوں میری چائے میں نمک ڈال دیا کر، مگر شہزادی کو یاد کہاں آ سکتا ہے۔ فوزی خالہ کو آخر موقع مل گیا۔ اس نے جلدی سے اپنی غلطی محسوس کی اور نمک دانی سے تھوڑا سا نمک نکال لیا۔ لیکن فوزی خالہ کو جلن نکالنے کا بہترین موقع ملا تھا، وہ اس موقع کو ہاتھ سے کیسے جانے دیتی؟ انہوں نے لب پکڑ کے اس کے ہاتھ سے نمک دانی چھین لی۔ اب تو میں خود ڈال سکتی ہوں، تمہارے زحمت کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ نمک دانی لے کر کرسی پر بیٹھی، لیکن نہ جانے کرسی کیسے پیچھے کھسک گئی اور فوزی خالہ نیچے گری۔ گرتے گرتے انہوں نے میز کی ٹاپ پکڑنے کی کوشش کی، لیکن چائے کی پیالی ہاتھ میں آ گئی۔ نتیجے میں وہ نیچے گریں اور چائے ان کے اوپر۔ فوزی خالہ کی چیخوں نے آسمان و زمین ایک کر دیا۔ چائے کھولتی ہوئی تھی، ان کے چہرے اور سینے پر پڑی تھی۔ وہ ذبح کیے ہوئے کبوتر کی طرح پھڑپڑانے لگی اور سب لوگ ان پر دوڑے آئے۔ تمام گھر والے ناشتہ وغیرہ بھول گئے۔ فوزی خالہ کی تیمارداری ہونے لگی۔ چچا جان کو ڈاکٹر کو فون کرنے لگے۔ دوسرے لوگ فوزی خالہ کو اٹھا کر دوسرے کمرے میں لے جانے لگے۔ وہ کیا کرتی؟ کھانے کی میز کے پاس کھڑی رہی۔ اس میں اس کا تو کوئی قصور نہیں تھا، اسے ان کے جل جانے کا کافی افسوس تھا، لیکن فوزی خالہ کی چیخوں پر اسے ہنسی آ گئی۔ غصے کا انجام ہی برا ہوتا ہے، اس کے منہ سے نکلا، اور اسی وقت اس کے کان کے قریب مکھی کی سی بھنبھناہٹ ہوئی۔ معاف نہیں کریں گے، جو بھی آپ کے ساتھ برا سلوک کرے گا ہم اس کا برا حشر کر دیں گے۔ وہ پھر خوف سے اچھل پڑی۔ یہ الفاظ سماعت کا وہم نہیں تھے، بالکل صاف الفاظ تھے، اور آواز بھی وہی تھی جو اس نے ان خوفناک لمبے دانتوں والے چمگادڑوں کی سنی تھی۔ اس نے گھبرائے ہوئے انداز میں چاروں طرف دیکھا۔ وہ معصوم اور سیدھی سادی ضرور تھی، لیکن پے در پے واقعات کو وہ نظر انداز نہیں کر سکتی تھی۔ تمام واقعات ایک ہی سلسلے کی کڑی معلوم ہوتے تھے۔ اس کا مطلب ہے کوئی پراسرار قوت اس کی مدد کر رہی تھی، لیکن یہ انوکھے غلام کون تھے؟ کس کی نظر عنایت اس پر ہو گئی؟ برگد کے درخت کے نیچے سے ملنے والا پتھر، شکریہ کے الفاظ، پھر رات کو نظر آنے والی شکلیں، اور پھر صبح کو ناشتہ کی تیاری۔ یہ سب کیا ہے؟ اس کا دل لرز رہا تھا، لیکن اس کے ساتھ ایک انجانی سی شے بھی تھی۔ نہ جانے یہ پراسرار قوتیں اس سے کیا چاہتی ہیں، کہیں وہ اسے نقصان نہ پہنچائے۔ وہ کافی دیر تک ناشتہ کی میز کے پاس کھڑی رہی اور تھوڑی دیر کے بعد چچی اماں اندر داخل ہوئی۔ اب یہاں کھڑی سو کیوں منا رہی ہو؟ دل کی مراد اب بھی پوری نہیں ہوئی کہ وہ بری طرح اچھلیں اور پھر مستقل اچھلتی رہیں۔ ان کے ساتھ ہی ان کے منہ سے ارے ارے نکل رہا تھا۔ چچی اماں خاصی فربہ تھیں اور ان کا اچھلنا مشکل تھا، لیکن اس وقت وہ دیوانہ وار اچھل رہی تھیں۔ پھر ان کے منہ سے نکلا، ارے کمبخت، دیکھ تو صحیح میری قمیض میں کیا گھس گیا ہے۔ عالیہ دوڑی، اس نے قمیض بمشکل اٹھائی اور اس میں سے ایک چھپکلی نکل کر فرش پر دوڑنے لگی۔ چچی اماں کی چیخیں بھی خالہ فوزی سے کم نہ تھیں۔ وہ چھپکلی سے بہت ڈرتی تھیں، اور یہ تصور ان کے لیے روح فرسا تھا کہ ان کے بدن پر چھپکلی رینگتی رہی تھی۔ ان کی چیخیں بھی اس کمرے تک پہنچ گئیں جہاں بھی خالہ فوزی کی تیمارداری ہو رہی تھی۔ سب لوگ خالہ فوزی کو چھوڑ کر ناشتہ کے کمرے میں پہنچ گئے۔ چچی اماں اب بھی اوئی کہہ رہی تھیں۔ چچا کے پوچھنے پر چچی نے پوری درداد سنا دی۔ اب جو کام وہ کرنے جاتی وہ پہلے سے ہوا پڑا ہوتا۔ عالیہ فوزی خالہ کو پوچھنے ان کے کمرے میں چلی گئی۔ چچی نے نفرت سے کہا، اب کیوں بغیر نمک چھڑکنے آ گئی ہے؟
मनूस जा दफ़ा हो जा। चाचा जान ने चची से कहा, क्यों बात का बतंगड़ बना रही हो? लेकिन चची जान को गुस्सा आ गया और आलिया को कमरे से निकालने के लिए यूं ही आगे बढ़ी। इनका पाँव पता नहीं किस चीज़ में अटक गया और वो धड़ाम से नीचे जा गिरी। हाय अम्मी! उज़मा और शमसा फौजी खाला को छोड़कर चची की तरफ भागी। चाचा जान अलबत्ता सीधे खड़े थे और आज इनके चेहरे के तासरात पहले से मुख्तलिफ थे। अब भी इबरत हासिल करो बेगम, बेज़बान का निगहबान खुदा होता है। जज्बात में नुकसान उठा बैठी। अगर अब भी आप न संभली तो अंजाम जो हो इसकी जिम्मेदारी आप पर होगी। इस वक्त एक मुलाजिम अंदर आया। साहब, एक शख्स आया है, कह रहा है ड्राइवर के बारे में इश्तिहार पढ़कर आया है, मुलाजमत का ख्वाहिशमंद है। आओ आलिया, चाचा जान ने कहा और इसका हाथ पकड़े दरवाजे की तरफ बढ़े। आलिया बेटे, मेरी आंखें बंद नहीं हैं, मैं तुम्हारे साथ इन लोगों का रवैया देख रहा हूँ। बाज़ हालात में मैं भी मजबूर हूँ, मुझे तुमसे कुछ गुफ्तगू करनी है। ज़रा इस शख्स को निपटा लूँ जो ड्राइवर के लिए आया है। उन्होंने मुलाजिम को आवाज़ देकर इस शख्स को बुलाने के लिए कहा। दूध जैसा रंग, सुनहरे बाल, नीली आंखों वाला दुबला पतला नौजवान मामूली नफीस सी पतलून और कमीज पहने हुए था। चेहरे से शराफत चिपक रही थी। अंदर आ गया। इसने अदब से सलाम कर एक तरफ खड़ा हो गया। चाचा जान ने इसे सर से पांव तक देखा और फिर गर्दन हिलाकर बोले, बैठ जाओ। वो एक कुर्सी पर बैठ गया। कुछ तालीम याफ्ता हो? जी हाँ, वाजिबी सी तालीम है, लिख पढ़ लेता हूँ। वो आराम से बोला। ड्राइविंग लाइसेंस मौजूद है? जी हाँ। इसने जेब से एक कागज़ निकाल कर सामने रख दिया। चाचा जान कागज़ को देखने लगे। कितनी तनख्वाह लोगे सलमान मियाँ? इसके अलावा 2-3 बातें वाज़ेह कर दो। तुम्हें यहाँ रहना होगा, ईमानदारी शर्त है। अपने काम से काम रखोगे? मुझे मंजूर है जनाब। सर छुपाने की जगह चाहता हूँ। तनख्वाह जो भी मिल जाए, मुझे ज़्यादा है। ठीक है, 2000 रुपये देंगे। खाने और कपड़े वगैरह हमारी तरफ से। तुम्हारे साथ और कौन है? तन्हा हूँ। क्या तुम्हें मंजूर है? बखुशी जनाब। जब कपड़े और खाना आप दोगे तो मुझे 2000 की क्या ज़रूरत है? 1000 काफ़ी है, इसने कहा। चाचा जान गर्दन हिलाने लगे। ठीक, तुम जाओ, आज से काम शुरू कर दो, चाचा जान ने कहा और सलमान ने गर्दन हिला दी। इसने एक बार भी आलिया की तरफ नहीं देखा, लेकिन आलिया, इसके दिल की दुनिया तो बुरी तरह डामाडोल हो गई थी। इस नौजवान के चेहरे में न जाने क्या बात थी। इसके दिल में एक कसक पैदा हो गई। चाचा जान ने मुलाजिम को बुलाकर कहा, ड्राइवर वाला क्वार्टर सलमान को दे दिया जाए और इसकी तमाम ज़रूरियात का ख्याल रखा जाए। इसके जाने के बाद चाचा जान आलिया से गुफ्तगू करना चाहते थे कि चाची जान आंधी तूफान की तरह अंदर दाखिल हुई और आलिया की तरफ रुक करके बोले, तुम जाओ, मुझे बात करनी है। इसने चाचा की तरफ देखा और इनके चेहरे पर कशमकश पाकर वो वहाँ से उठ गई। सलमान एक ड्राइवर की हैसियत से इस घर में आया था, लेकिन न जाने क्यों इसका दिल इसे ड्राइवर तस्लीम नहीं कर रहा था। ऐसी हसीन सूरत वाला ड्राइवर नहीं हो सकता। वो सीधी बावर्ची खाने पहुँच गई। इसने अभी नाश्ता नहीं किया था। इसने नाश्ता किया और अपने कमरे में चली गई। वो फिर सलमान के बारे में सोचने लगी। सलमान की नीली आंखें कितनी पुरकशिश थी। न जाने बेचारा किन हालात का शिकार था। इसे वो पत्थर याद आया जो अपनी जगह रखा हुआ था। इसने बड़ी चाह से इसे उठाया, बगौर देखने लगी। कैसा प्यारा है, और इसका क्या करे? क्यों ना इसे लॉकेट में जुड़वा दे और हर वक्त पहने रहे। लेकिन यह भी मुमकिन न था। सब दोपहर का खाना खाने के बाद सो गए। इसे फिर बरगद का दरख्त याद आ गया। वो उठी और बाहर चली गई। बरगद के दरख्त तक पहुंच गई। माली की चारपाई इसी तरह बिछी हुई थी। इसने एक गहरी सांस ली और चारपाई पर बैठ गई। इस वक्त इसकी निगाह दरख्त के दूसरी तरफ पड़ी। किसी के बाजू नजर आ रहे थे। कोई दरख्त से पूंछ लगाए मुंह दूसरी तरफ किए बैठा था। माली, इसने आवाज़ दी और बैठा हुआ आदमी जल्दी से उठकर इसके सामने आ गया। आलिया का दिल धड़कने लगा क्योंकि ये सलमान था। आप, इसके मुंह से शरारती हुई आवाज़ निकली। मेरा नाम सलमान है मालकिन, इसने अदब से कहा। इसकी नीली आंखों में मोहब्बत के लड्डू फूट रहे थे। मर्दों से हम कलाम होने की इसे शाज़ो नादिर इत्फाक हुआ था, इसलिए इसकी पेशानी अर्क आलूद हो गई थी। आपको तकलीफ़ हो रही है? मैं चला जाऊं? इसने पूछा, लेकिन इसके मुंह से आवाज़ ना निकल सकी। क्वार्टर की छत तप रही थी, इसलिए दरख्त के नीचे आ गया। मैं जा रहा हूँ, आप इत्मीनान से बैठें। उसने कदम बढ़ाए और वो बेसाख्ता बोल पड़ी, रुको, बैठ जाओ, क्या हर्ज है? न जाने ये अल्फाज इसने किस तरह अदा किए। वो मुस्कुराते हुए इसी जगह बैठ गया। इसने इधर उधर देखने लगी। शुक्रिया, इसने कहा। ये शुक्रिया इस शुक्रिया से मुख्तलिफ नहीं था जो 1-2 दिन पहले सुन चुकी थी। लेकिन फिर इस अपने बेवकूफ़ी पर गुस्सा आया। न जाने वो इतनी अहमक क्यों होती जा रही है। मेरा नाम आलिया है, वो बोली। इंतहाई मुनासिब नाम है, इसने कहा। तुमने खाना खा लिया? उसने घबराहट में दूसरा सवाल दाग दिया। नहीं, सलमान बोला। आलिया इसे अंदर ले आई और इसे खाना दिया। वो अजनबी था, लेकिन इसके दिल ने कहा कि वो अजनबी नहीं है। लेकिन वो एक ड्राइवर है, सिर्फ ड्राइवर। न जाने कौन है, कहाँ से आया है, लेकिन इस सोच में एक अनोखी लज़्ज़त थी। न जाने कितना वक्त गुजर गया। जब होश में आई तो 5 बज चुके थे। एकदम इसका दिल धक से रह गया। सुबह बच गई थी, लेकिन अब शाम ज़्यादा दूर नहीं। हाँफती काँपती बावर्ची खाने में पहुंची तो ट्राली से सजी हुई थी। वो आंखें बंद करके दीवार के साथ टिक गई। मेरे महबूब, ये सब क्या है? मेरे अनोखे हमदर्द, मैं किस मुंह से तुम्हारा शुक्रिया अदा करूं? वो ट्राली धकेलती बावर्ची खाने से निकल आई। नाश्ते के कमरे में सभी मौजूद थे।
خالہ فوزی کو صبح سے کھانے کو کچھ نہیں ملا تھا، اس لیے وہ اپنی تکلیف بھول کر ناشتہ کے کمرے میں آ گئی۔ وہ اس وقت خالہ فوزی کی چائے میں نمک ڈالنا نہ بھولی تھی اور دن گزرتے رہے۔ سب لوگ سلمان سے بہت خوش تھے۔ بڑا ہنس مکھ نوجوان تھا۔ عظمیٰ و شمسائی اس پر پھسر پھسر کر چکی تھی، ظاہر ہے وہ ان کے معیار کا نہ تھا۔ ویسے اس دوران ایک خاص بات ہوئی تھی کہ نہ جانے گھر کے سب لوگوں کو کل کس طرح آ گئی۔ انہوں نے یہ بات صاف طور سے محسوس کر لی تھی کہ اگر عالیہ کو برا بھلا کہا جاتا ہے تو غیبی طور سے اس کی سزا مل جاتی ہے، اس لیے وہ سب محتاط ہو گئے۔ دوسری طرف سلمان بڑی بے باکی سے عالیہ کے دل میں داخل ہو گیا۔ وہ عالیہ سے بے پناہ محبت کرنے لگا تھا اور اس نے واضح طور پر اپنی محبت کا اظہار کر دیا۔ عالیہ اس اظہار پر اسے سرزنش نہ کر سکی۔ اس کی دنیا میں تو اب سلمان کے سوا کچھ نہ تھا۔ اس کی تنہائیاں سلمان کے خیال سے منور تھی۔ اکثر وہ بدحواس ہو جاتی، وہ سوچتی کہ وہ سلمان کی کیسے ہو سکتی ہے۔ اس گھرانے میں لاکھ وہ سب کی نظروں میں کانٹا تھی، لیکن چاچا جان کیسے پسند کرتے کہ ان کے بھائی کی بیٹی ڈرائیور کے ساتھ منسوب ہو جائے۔ سلمان کی ہر بات کے جواب میں خاموش رہتی۔ آخر ایک دن برگد کے درخت کے نیچے سلمان نے اسے سوال کیا، آپ کی خاموشی مجھے وسوسے میں ڈالے ہوئے ہے مس عالیہ، کہیں میری محبت یک طرفہ تو نہیں ہے؟ خدا را اگر ایسی بات ہے تو مجھے بتا دیں۔ میں معمولی انسان ہوں، اپنی دنیا میں لوٹ جاؤں گا، لیکن آپ نے مجھے الجھن میں رکھا ہے، میں تو پاگل ہو جاؤں گا۔ اور عالیہ نے فیصلہ کر لیا کہ اس سے کھل کر گفتگو کرے۔ اپنی دنیا میں لوٹ جاؤ سلمان، تم نہ جانے کیا سوچ رہے ہو۔ یہ ماحول، یہ گھرانہ تمہیں قبول نہیں کرے گا۔ اس کے یہاں میری عزت نہ سہی، لیکن وہ لوگ پھر بھی مجھے پسند نہیں کرتے۔ میں صرف تمہاری بات کر رہا ہوں عالیہ، مجھے صرف اپنی مرضی بتا دو، باقی معاملات میں قسمت پر چھوڑ دوں گا۔ اگر میں تمہاری مرضی کے بعد حاصل نہ کر سکا تو مجھے تم سے شکوہ نہ ہوگا۔ میں تمہیں دل و جان سے چاہتی ہوں سلمان، میں تم سے دیوانہ مار محبت کرتی ہوں۔ میری دنیا میں تمہارے سوا کیا رکھا ہے؟ میں ایک بد نصیبی لڑکی ہوں، میری خدا نہ کرے میری نحوست کا سایہ بھی تمہارے اوپر پڑے۔ یہاں سے ملازمت چھوڑ دو، کہیں اور چلے جاؤ، یہ ظالم تمہاری زندگی بھی خراب کر دیں گے۔ وہ دیوانہ وار بولتی چلی گئی۔ اس کے جذبات پھٹ پڑے، اور خدا کرے تمہاری پوری زندگی مجھے مل جائے۔ تم خود کو منحوس کیوں کہتی ہو عالیہ؟ وہ مسکراتے ہوئے بولا، تم ان لوگوں کو نہیں جانتے ہو سلمان، یہ سب لوگ مجھے نہیں جانتے ہیں عالیہ، باقی معاملات مجھ پر چھوڑ دو، سلمان نے بڑے اعتماد سے کہا، اور نہ جانے کیوں عالیہ کے دل کو بڑی ڈھارس ہو گئی۔ دوسرے دن دوپہر کو جب برگد کے درخت کے نیچے ان کی ملاقات ہوئی تو سلمان بولا، آج میں نے چنگاری ڈال دی ہے، بس تماشا دیکھو، لیکن شرط یہ ہے کہ ابھی خوف زدہ نہ ہونا اور مجھ سے برابر ملتی رہنا۔ اگر تم نے اس کے خلاف کچھ کیا تو میں کامیاب نہ ہو سکوں گا۔ کیا کیا ہے تم نے؟ عالیہ نے خوف زدہ ہو کر پوچھا۔ وہ دیکھو، سلمان نے اشارہ کیا اور عالیہ نے صدر دروازے کی طرف دیکھا۔ اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ خالہ فوزی اس کی طرف آ رہی تھی۔ دوسرے لمحے خالہ فوزی نے دور سے ان دونوں کو دیکھا اور کانوں کو ہاتھ لگانے لگیں اور پھر واپس چلی گئیں۔ عالیہ کا دل بری طرح اچھل رہا تھا۔ اب کیا ہوگا؟ اس نے روحاں سے انداز میں کہا، سب کچھ ہماری مرضی کے مطابق ہوگا، تم فکر مت کرو۔ جب تم نے معاملات میرے اوپر چھوڑ دیے ہیں تو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ایک شرط ہے، رات کو اس جگہ پھر ملو گی۔ کیوں میری موت کا سامان کر رہے ہو؟ وہ لرزتے ہوئے بولی، تمہاری موت نہیں، دونوں کی زندگی کا سامان کر رہا ہوں، سلمان نے جواب دیا، اور وہ ہانپتی کانپتی اندر آئی۔ لیکن رات کو وہ پھر سلمان کے پاس گئی اور سلمان نے اسے دوسرا سین دکھایا۔ اس بار خالہ فوزی اکیلی نہ تھی، ان کے ساتھ چچی جان تھی۔ وہ بالکل ہی ہلکان سی ہو گئی، یہاں تک کہ دوسرے دن اسے خوف سے بخار ہو گیا۔ ناشتہ تو اس کے مہربان غلاموں نے تیار کر دیا تھا۔ دوسرے دن خوف سے وہ برگد کے درخت کے نیچے بھی نہ جا سکی تو سلمان خود اس کے کمرے میں آ گیا۔ جاؤ، میں مر جاؤں گی، عالیہ نے کہا، کیسی باتیں کر رہی ہو؟ تمہیں تو بخار ہے اور شاید خوف کی وجہ سے ہے، آؤ تمہیں تماشا دکھاؤں۔ اور اس کے لاکھ منع کرنے کے باوجود بھی سلمان اسے گھسیٹ کر خالہ فوزی کی کھڑکیوں پر لے گیا۔ اندر سے خالہ فوزی اور چچی جان کی گفتگو کی آواز آ رہی تھی۔ ایسا کام کرو عطیہ، یہ چچی جان کا نام تھا، کہ سانپ بھی مر جائے لاٹھی بھی نہ ٹوٹے۔ حرام زادی کو اپنی صورت پر بڑا ناز ہے، ڈرائیور کے پلے بندھے گی تو مزہ آ جائے گا۔ اس سے انتقام لینے کا اس سے اچھا طریقہ نہیں ہے۔ اپنے میاں کو اس کے کرتوت دکھا دو اور پھر کہہ دو کہ اگر عزت پیاری ہے تو ڈرائیور سے اس کی شادی کرا دے، ورنہ یہ ناشدنی پتہ نہیں کیا گل کھلائے گی، روز رات کو وہاں جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، آج رات کو ہم چچا میاں کو لاڈلی بھتیجے کا کرتوت دکھا دوں گی، چچی جان نے کہا۔ عالیہ کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ چلے جاؤ سلمان، چلے جاؤ، کیا کر رہے ہو تم؟ یہ سب کچھ ٹھیک ہو رہا ہے عالیہ، خدا کے لیے میرے پروگرام کے آخری حصے کو پورا کر دو، آج رات ضرور آؤ، اگر تم نہ آئی تو میری ساری محنت اکارت جائے گی۔ تم خالہ فوزی کی سازش کی تفصیل سننے کے بعد بھی یہ کہہ رہے ہو؟ ہاں، خالہ فوزی تو اس وقت ہماری سب سے بڑی معاون ہے۔ پلیز عالیہ، آخری خواہش ہے، اس کے بعد تمہیں تکلیف نہ دوں گا۔ سلمان نے التجا کی۔ وہ اس التجا کو نہ ٹھکرا سکی۔ رات کی تاریکی میں اس کے پاؤں اسے برگد کے درخت کے نیچے لے گئے۔ پھر اس نے اپنی آنکھوں سے خالہ فوزی، چچی اور چچا جان کو دیکھا، جو ان دونوں کو دیکھ کر خاموشی سے واپس چلے گئے تھے۔ دوسرے دن وہ ناشتہ بھی نہ لے جا سکی۔
اس سلسلے میں اسے تعارض بنا کیا گیا۔ وہ اپنے کمرے میں سے نہ نکلی۔ پھر عظمیٰ نے دروازے پر آواز دی۔ اس نے دروازہ کھول دیا تو ابو بلا رہے ہیں، عظمیٰ نے مسکراتے ہوئے کہا، اور پھر وہ کمر میں گدگدی کر کے بولی، دولت تو آنی جانی چیز ہے عالیہ، اپنے انتخاب پر میری طرف سے مبارکباد قبول ہو۔ سچ مچ سلمان لاکھوں میں ایک ہیں جنہیں محبت مل جائے وہ روکھی سوکھی کھا کر بھی گزارا کر لیتے ہیں۔ اور عالیہ سر چہرہ لیے چاچا جان کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ اس نے کمرے کے دروازے سے سلمان کو نکلتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ وہ اس کو دیکھ کر مسکرا دیا۔ چچا جان کے چہرے پر سنجیدگی تھی۔ انہوں نے عظمیٰ سے چلے جانے کے لیے کہا۔ اس کے جانے کے بعد از خود اٹھ کر دروازہ بند کر دیا۔ پھر وہ بھاری آواز میں بولے، عالیہ تم میرے مرحوم بھائی کی نشانی ہو۔ میں اعتراف کرتا ہوں کہ تمہیں اس گھر میں کوئی سکون نہیں مل سکا۔ میں خود بھی ان لوگوں سے عاجز ہوں، لیکن افسوس انہیں بدلنے سے مجبور ہوں۔ میری خواہش ہے کہ تمہاری تمام محرومیات سسرال جا کر اور اچھا شوہر پا کے دور ہو جائیں، لیکن وہ معمولی ڈرائیور ہے۔ میں تمہیں یہ آخری خوشی دینے کے لیے تیار ہوں۔ مجھے تمہاری اور سلمان کی محبت پر کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن میرا فرض ہے کہ میں تمہیں ایک معمولی سے مستقبل سے باخبر کر دوں۔ اس کے باوجود اگر تم سلمان کے ساتھ خوش رہ سکو تو مجھے بتا دو، اس میں تکلف سے کام نہ لو۔ مجھے تمہارے اوپر فخر ہے۔ میں اجازت دیتا ہوں کہ تم کھل کر مجھے جواب دو۔ عالیہ کا سر جھکا۔ اس کے گمان میں بھی نہ تھا کہ حالات اس قدر سازگار ہوں گے۔ تم اگر سلمان کے ساتھ خوش رہو تو صرف گردن ہلا دو، یہ کافی ہے۔ اور نہ جانے کس وقت کسی نے عالیہ کی گردن ہلا دی۔ ٹھیک ہے میری بچی، اللہ تعالیٰ تمہارا دامن خوشیوں سے بھر دے۔ چچا جان کی بھرائی ہوئی آواز اور ایک شام کے ایک سادہ سے ماحول میں سلمان اور عالیہ کا نکاح پڑھوا دیا گیا۔ اجلا روسی عالیہ کا کمرہ تھا۔ اس کے بعد عالیہ کو سلمان کے قدموں کی آواز سنائی دی اور وہ اس کے قریب پہنچ گیا۔ جذبات سے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے اس نے عالیہ کا گھونگھٹ الٹا اور انتہائی حسین لاکٹ اس کی گردن میں ڈال دیا۔ عالیہ نے لاکٹ دیکھا اور حیرانی سے سلمان کو دیکھا، اور سلمان نے اس کی آنکھوں کو چوم لیا۔ یہ پتھر ہی تو ہماری محبت کی کامیابی کا ضامن ہے عالیہ۔ اٹھو، اپنے سسر اور ساس کو سلام کرنے نہیں چلو گی؟ کہاں ہیں وہ؟ اس نے حیرانی سے پوچھا۔ آنکھیں بند کرو، سلمان نے کہا۔ عالیہ نے معصومیت سے آنکھیں بند کر دی، اور پھر سلمان کے کہنے پر جب اس نے آنکھیں کھولی تو خود کو ایک ایسی دنیا میں پایا جو اس کے وہم گمان میں بھی نہ تھا۔ وہ سنگ مرمر کا عالیشان محل تھا۔ چاروں طرف قیمتی زر و جواہر جڑے ہوئے تھے۔ دو طرفہ حسن و جمیل عورتیں کھڑی تھیں، اور سامنے ایک معمر بزرگ اور خاتون بیٹھی تھیں، میری امی اور ابا جان۔ سلمان نے سرگوشی کی اور عالیہ کا سر خود بخود سلام کے لیے جھک گیا۔ خوش آمدید دلہن، ہمیشہ خوش رہو۔ دونوں نے دعائیں دی اور زر و جواہر اس پر نثار کیے جانے لگے۔ حسین زر و جواہر سے اسے لاد دیا گیا اور پھر راگ رنگ کی محفل کی گئی۔ عالیہ خواب کے عالم میں سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا رات 3 بجے اس محل کے ایک کمرے میں اسے پہنچا دیا گیا جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ خدا کے لیے سلمان، مجھے بتاؤ تو صحیح، یہ سب کیا ہے؟ ہم کہاں آ گئے ہیں؟ تنہائی ملنے پر عالیہ نے بے قراری سے پوچھا۔ یہ میرا گھر ہے عالیہ۔ اس دن برگد کے درخت کے تلے تم بیٹھی تھیں، تم مجھے پسند آ گئی اور میں تمہیں بے پناہ چاہنے لگا۔ میں نے تمہیں وہ پتھر دیا جسے تم نے قبول کر لیا۔ یہ ہمارے ہاں منگنی کی رسم ہوتی ہے۔ میں نے اپنے والدین سے کہا کہ تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، لیکن عالیہ ہم میں اور تم میں ایک فرق ہے، ہم آتشی ہیں اور تم مٹی سے بنی ہوئی ہو۔ میرے والدین نے کہا اگر تمہارے سرپرست اپنی خوشی سے تمہاری شادی میرے ساتھ کر دیں تو انہیں اعتراض نہ ہوگا، اور میں ڈرائیور بن کر تمہارے گھر پہنچ گیا۔ تم جن ہو سلمان؟ الحمدللہ مسلمان ہوں اور تمہارا پرستار ہوں، کوئی تکلیف نہ ہوگی۔ عالیہ میں تمہاری دنیا میں تمہارے ساتھ رہوں گا۔ میرے والدہ نے اجازت دے دی ہے، میں ولیمہ بھی تمہاری دنیا میں کر سکتا ہوں۔ میری ایک خوبصورت کوٹھی موجود ہے، ایسی کوٹھی جو تمہارے دشمنوں نے خواب میں بھی نہ دیکھی ہوگی۔ کل سب کو اس کوٹھی میں بلائیں گے اور اس وقت ان کی حالت قابل دید ہوگی۔ میں نے تم سے یہ راز چھپا کر اپنے دل میں ہمیشہ چور محسوس کیا ہے۔ کیا تم اس بات پر مجھے ٹھکرا دو گی عالیہ؟ نہیں سلمان نہیں، وہ خوفناک غلام بھی تم نے ہی بھیجے تھے۔ ہاں، میں اپنی عالیہ کو نوکری کی طرح کام کرتے کیسے دیکھ سکتا تھا؟ سلمان نے جواب دیا اور عالیہ کی ٹھوڑی بلند کر کے اس کی آنکھوں چوم لیا۔ دوسرے دن سب کے لیے حیرانگی کا دن تھا۔ سب بھی ایک عالیشان کوٹھی میں ولیمہ کی دعوت پر موجود تھے، اور سلمان اور عالیہ ایسے لباس میں تھے کہ شاید یہ ایسا لباس کسی نے اس سے پہلے دیکھا تھا۔ سب کی آنکھیں حیرت سے پھٹی جا رہی تھیں اور ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے تھے۔ عالیہ کے چہرے پر مسکراہٹ بکھری ہوئی تھی۔ اس نے تمام کہانی سنا دی تھی کہ سلمان عام انسان نہیں ہے، یہ بہت ہی امیر کبیر انسان ہے۔ یہ سب کچھ اس نے میری محبت میں ڈوب کر کیا ہے۔ وہ اتنا امیر ہونے کے باوجود بھی ایک معمولی سا ڈرائیور بن کر کئی ماہ رہا ہے۔ سب بھی اس کی کہانی سن کر حیران ہو رہے تھے، ان کی زبانیں گنگ تھیں، وہ جو کچھ سمجھ رہے تھے سب کچھ اس کے الٹ ہو گیا تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ عالیہ ہمیشہ غلامی کی زندگی بسر کرے، لیکن وہ تو راج کرنے والی بن گئی تھی۔ کئی نوکروں کی لائنیں اس کے سامنے لگی ہوئی تھیں۔